बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। हज़रत कसरत ज़िक्र और उसके जो बुज़ुर्गान दीन ने सीखने सिखाने के कुछ तरीके बताए और जिसको हमारे अहले ज़ाहिर या नासमझ लोग बिदत कहते हैं, बास तो इस हद तक बढ़ गए हैं कि वो इसको शिर्क कहते हैं, मुश्रिकीन अलियाज़ु बिल्लाह। हालांकि हज़रत फरमाते हैं कि सबसे ज़्यादा अक्लमंद लोग सूफिया हैं और फ़िक़्ह की फ़िक़्ह जो है फ़िक़्ह वो तसव्वुफ़ है और असल मुहक्किकीन भी यही होते हैं कि जो इल्म ज़ाहिर भी रखते हों और बातिन भी उनकी साफ़ शफ़ाफ़ हों, साफ़ी हों। तो ये उनको मुग़ालता होता है कि जब वो हमारे इब्तिदाई तालिब इल्मों को सिखाने के लिए कुछ तरीके बताए जाते हैं, जैसे कुरान सिखाने के लिए या क़िरात सिखाने के लिए या इब्तिदाई हिफ्ज़ के लिए बच्चों को कुरान पीछे से पढ़ाया जाता है, छोटी छोटी सूरत याद करी जाती है। बयान ही ज़िक्र हमारे हज़रत तो इब्तिदाई ज़िक्र जब हम तालिब इल्मी की जाने तो सिर्फ 11 दफ़ा बताते थे और 11 वाला फिर 24,000 तक पहुँच जाते हैं। अगर आज वो 11 वाला न करे तो फिर आगे कैसे बढ़े। एक दफ़ा एक मौके पे मक्का मुकरमा में मैं कुछ दोस्तों को, हम उनके साथ भी होते थे, मौलाना सैयद खान साहब अल्लाह उनकी दर्जात बुलंद फरमाए, वो आते थे या मैं मदीना जाता था तो बहुत कुर्ब था। लेकिन जो मक्का में साथी थे उनको मैं उनके साथ तावन भी होता था, हम लोग इकट्ठे होते थे, लेकिन तन्हाई में मैं उन्हें कहता था कि कुछ भाई ज़िक्र भी कर लो। तो वो एक उनकी रवश कहें या जो है वो एक चीज़ पुख्ता होगी कि ये जो हम काम कर रहे हैं आपको काम नहीं लगता, और ज़िक्र की मशक्क़ी नहीं थी। वो कुछ जहमान के ज़माने में उसके बाद कुछ पाबंदियाँ लगी, कुछ हमारे दोस्तों को सरकारी मेहमान खाने में जाना पड़ा। तो वो दोस्त कहते हैं कि हमें तकलीफ़ होती थी तो ज़िक्र करना चाहते थे, तस्बीह हाथ में लेते थे कि कुछ ज़िक्र कर ले, 2 दाने किए और फिर बड़ा गंदा ख्यालात आ घेरते थे और ज़िक्र भूल जाता था। तो तब आपकी जुमले हमारे कानों में हथौड़े की तरह पड़ते थे कि भाई कुछ ज़िक्र भी कर लेना चाहिए, और ज़ाकिर हम थे नहीं। तो ये सीखने की चीज़ है। ज़ाकिर आदमी, ज़िक्र के 100 फ़वाइद लिखे हैं बुज़ुर्गान दीन ने, उनमें से एक ये भी है कि तन्हाइयों की वहशतों को ख़त्म करता है। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, ख़बरदार रहो दिलों को इत्मीनान तो सिर्फ ज़िक्रुल्लाह है। सारे इंसान, चाहे वो मुसलमान हैं चाहे वो काफिर हैं, उनका एक ही मतलूब है ज़िंदगी में कि हमें इत्मीनान हासिल हो। इसी के लिए सब कुछ कर रहे हैं, लूट मार कर रहे हैं, करप्शन कर रहे हैं, ढाके डाल रहे हैं जी, कि हमें इत्मीनान हो। लेकिन अल्लाह पाक ने बहुत वाज़े इसको सूरत इसका आयत हसर में फरमाया, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, ख़बरदार रहो दिलों के इत्मीनान तो सिर्फ़ और सिर्फ मेरी याद में। अगर इसको हसर न फरमाते तो फिर इम्कान हो सकता था कि शायद औलाद में भी दिलों का इत्मीनान हो,
شاید مال میں بھی دلوں کو اطمینان ہو، شاید جاہ میں بھی دلوں کو اطمینان ہو، لیکن ان سب چیزوں کو اللہ پاک نے کاٹ کر کے محصور کر دیا۔ اللہ خبردار رہو، دلوں کے اطمینان تو صرف اور صرف میری یاد میں ہے۔ تو اس ہدف کو حاصل کرنے کے لیے کہ وہ کثرت ذکر اور دوام طاعت حاصل ہو جائے، جو ولایت کا خاصہ ہے ابتدائی، جو بندے کی طرف سے کی جاتی ہے۔ اور نسبت اللہ میں 4 چیزیں ہوتی ہیں، 2 تو یہ بندے کی طرف سے، کثرت ذکر اور دوام طاعت، اور 2 اللہ کی طرف سے، قبول، ان اعمال کو قبول فرماتے رہا، اور رضا، اور اس بندے سے راضی ہو جائے۔ یہ جب 4 چیزیں مل جاتی ہیں تو اس کو نسبت اللہ کہتے ہیں کہ یہ صاحب نسبت بزرگ ہیں۔ محققین کی جو میں کہہ رہا تھا وہ ہمارے مالکی حضرات ہے، من تفقہ ولم یتصوف، عربی دانی سیکھ لی، فتوی دینے سیکھ لیے، کٹ پیش کرنا سیکھ لیا، لیکن لم یتصوف، تنہائیوں میں بیٹھ کے ذکر اور رونا دھونا نہیں کیا، اور کسی کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکی، میں یتفقہ لم یتصوف فقط تفسق، یہ جو ہمارے ہاں جو فتوی بازی ہو رہی ہے، ایک کافر ہو، دوسرا کافر ہو، تیسرا کافر ہو، تو یہ اس لیے ہو رہی ہے کہ کوئی تصوف، اللہ کا خوف نہیں ہے۔ ایسی جگہ ہی دیکھے ہیں کہ ایک فیکٹری کے پاس سے کئی دفعہ ہم گزرے، بینکاک میں، مفتی صاحب نے سرٹیفکیٹ دے دیے کہ یہ حلال ہے، اور $25,000 وہ اس کے لیتے ہیں۔ تو اللہ ہمیں بچائے اس کی صرف۔ تو یہ فقط تفسق والی بات ہے کہ صاحب کو علاقے کے ساتھ تو مفتی لکھا، ہمارے مولانا سعید صاحب جو پالن پوری، جن کا بھی قریب انتقال ہوئے، ساری عمر ان دیوبند میں شیخ الحدیث رہے، اور کہتے 38 سال سے ہم ہندوستان میں مفتی ڈھونڈ رہے اور ہمیں مفتی نہیں مل رہا، جبکہ یہ صورتحال ہو گئی کہ اینٹ اٹھاؤ تو مفتی، اینٹ اٹھاؤ تو مفتی۔ تو یہ چیزیں وہ غافل کر دینے والی ہیں، عجب میں مبتلا کر دینے والی ہیں، اور وہ فسق و فجور میں مبتلا کر دینے والے تفسق۔ وَمَن يَتَصَوَّفْ وَلَمْ يَتَفَقَّهْ، انہوں نے کسی باطن کے علوم حاصل کرنے کے لیے کسی بزرگ کے پاس تو چلے گئے، اور تعلیم الاحکام یا علم احکام وہ نہیں سیکھا، فقط تزندق، یہ زندگی کی طرف جائے گا، کبھی کیا ہوا میں اڑے گا، کبھی کیا کرے گا، کبھی کچھ بتائے گا۔ من جمع بینہما، جس نے ان دونوں کو جمع کر لیا، فقط تحقق، کہ علم بھی حاصل کیا، علم ضروریہ، اور کثرت ذکر اور دوام طاعت بھی حاصل ہو گئی، جس کو میں صاحب نسبت بزرگ کہہ رہا ہوں، فقط تحقق۔ تو یہ محقق ہوں گے، ان کی باتوں میں بھی دلوں میں نور آئے گا، ان کی صحبت میں بھی اصلاح ہوگی، اور ہدایت کا راستہ پاؤ گے، ورنہ گمراہی کے راستے عمیق سے عمیق تر، گہرے سے گہرے تر ہوتے چلے جائیں گے، اور کچھ راہ سمجھ نہ آئے گی۔ تو بالخصوص جو لوگ تصوف کو بدعت کہتے ہیں، یہ بڑی زیادتی اور ظلم ہے، اور پھر شرک والے تو اور اس سے بڑھ کے گئے۔
اللہ ہم کو سب کو سمجھ عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔